राणा साहब, आप ब्रेक के अंदर आप जिस ट्वीट का तज़किरा कर रहे थे ख्वाजा आसिफ साहब से मंसूब, वो उन्हीं के अकाउंट से है, ऑफिशियल अकाउंट से की गई है। नीचे मनकूल लिखा हुआ है उन्होंने, जो कल के फैसले को लेके उन्होंने पीटीआई वर्कर्स को पैगाम दिया। मुझे एक बात बताएं, क्या ये पैगाम देना बनता था? वो एक पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, हुकूमत के अंदर एक वजीर हैं, पार्टी के अहम तरीन फैसलों में मौजूद रहते हैं, साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ के करीब तरीन साथियों में उनका शुमार होता है, और जब वो ऐसा ट्वीट करेंगे तो उसका मतलब क्या है? मुझे एक बताएं, क्या इस पाकिस्तान के अंदर कानून नाम की जो चीज़ है वो इस ट्वीट पर एक्शन पे नहीं आएगी? क्या इस ट्वीट पर पूछा नहीं जाएगा कि आप ये कह रहे हैं कि जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद जो हैं उनके वक्त में लोगों ने अपने आप पर तेल छिड़क के आग लगा ली थी, आप भी आग लगा लें? ये क्या है? क्या ये इंतशार नहीं है? क्या ये इंतशार को दावत नहीं दी जा रही? क्या ये आप लोगों को किसी और तरफ लेकर नहीं जा रहे? क्या इस पर हमारे इदारों को खामोश रहना चाहिए? क्या इस पर इलेक्शन कमीशन को छोड़ दे, बाकी सबको, क्या इस पर इलेक्शन कमीशन को बोलना नहीं चाहिए? क्या इस पर इलेक्शन कमीशन को एक्शन नहीं लेना चाहिए? क्या इस पर इनकी अपनी पार्टी को एक्शन नहीं लेना चाहिए? क्या इस पर दीगर सियासी जमातों को नहीं बोलना चाहिए? खासकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्या इस पर खामोशी इख्तियार करनी चाहिए? इस पाकिस्तानी देखें कौन किस सियासी जमात में है, ये एक लहदा बात है, लेकिन सब पाकिस्तानी हैं, चाहे कोई नून लीग में है, पीपल्स पार्टी में है, MQM में है, जमीयत उलमा इस्लाम में है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में है, किसी भी जमात में है, वो पहले पाकिस्तानी है, पहले वो इंसान है, उसके बाद किसी सियासी जमात से उनका तल्लक है। आप उनको क्या कहना चाह रहे हैं? आप उनको पैगाम क्या देना चाह रहे हैं कि जाओ अपने ऊपर पेट्रोल छिड़को, आग लगा लो, अपने आप को खत्म कर लो, आपकी जिंदगी खत्म हो जाए, तो फिर आपका पता चलेगा कि आपकी वफादारी क्या है? तो जनाबे वाला, फिर जब इसी तरह बड़े मियाँ साहब को सज़ा हुई थी, बड़े मियाँ साहब जब पाकिस्तान से बाहर चले गए थे, या मियाँ साहब को जब सज़ा हुई थी, जब नहली हुई थी, तो फिर आपने ये काम क्यों नहीं किया? फिर आपकी पार्टी ने ये काम क्यों नहीं किया? ये किसी पार्टी को भी काम नहीं करना चाहिए। ये चीज़ है ही गलत। इस ट्वीट से लेकर ये इक़दाम तक सब गलत है, इसलिए कि सियासी जमातों का असासा उनके कारकुन होते हैं, उनकी कारकुनों की लाशों पर सियासत उनका असासा नहीं होती। इस ट्वीट के बाद तो मैं समझता था कि आज बहुत से जवाब आने चाहिए थे। मैं तो सोच रहा था कि बहुत से सीनियर सहाफियों को इस पे बोलना चाहिए। वैसे हैरत ज़दा था, इसलिए मैंने आपको पहले ये कहा कि ये उनके अकाउंट से नहीं हो सकता, लेकिन मैंने क्रॉस चेक किया है, वो तकरीबन 21 घंटे पहले कल रात 11:43 के ऊपर वही ट्वीट की गई है और नीचे मनकूल लिखा हुआ। लेकिन आप ये भी तो देखिए कि वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब भी अगर पार्टी वर्कर्स कन्वेंशन के अंदर खड़े होकर ये बात करेंगे कि वो जेल में गया है, तो मैंने हुकाम को ये कहा है कि इसे सारी चीज़ें देना पर कोई गैर ममनुआ चीज़ ना देना। फिर कारकुन हंसते हैं, फिर कहते हैं कि फिर डॉक्टर से पूछ लेना, अगर जान पे बन आए तो दे देना। अब इस तरह की बातें अगर पार्टी वर्कर्स कन्वेंशन में होंगी तो किस तरह की ज़हनसाजी होगी? देखें, ये मैं यही कह रहा हूँ, हम अपनी सियासी जमातों से उम्मीद रखते थे, वो ज़हन साजी हमारी ये करते कि आओ मिलकर पाकिस्तान को बचाएं, आओ मिलकर दहशत गर्दी का खात्मा करें, आओ मिलकर गुर्बत को भगाएं, आओ मिलकर उन तमाम प्रोजेक्ट को पूरा करें जो इस पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है। लेकिन हमारे हुक्मरान तो एक नई आग लगा रहे हैं, एक ऐसी तकारीर कर रहे हैं। लेकिन मैं राना सनाउल्लाह साहब की तकरीर एक सियासी तकरीर है, मैं उस पर कोई बात नहीं करता, चले उन्होंने कह दिया। लेकिन मुझे ये बताएं, ये ख्वाजा आसिफ साहब का ये जो ट्वीट है, क्या आप इस ट्वीट को इजी लेते हैं? इस ट्वीट का जवाब कहीं से आएगा कि नहीं आएगा? क्या कोई अदारा हरकत में आएगा या नहीं आएगा? अगर इनका ट्वीट पढ़कर कोई नौजवान अपने आप पर पेट्रोल छिड़क के आग लगा लेता है, तो फिर इसकी दावत देने वाला, उसको उकसाने वाला, उसको मरवाने वाला, ये तो जुर्म है ना? ये 109 में है या किसी और के दफात में है, ये तो एक जुर्म है। क्या उसकी सजा उसको मिलेगी? क्या उस जुर्म में वो आएंगे? क्या उसमें वो फंसेंगे? फिर इसका जवाब कौन देगा? ये पाकिस्तान है, मुझे मेरा पाकिस्तान चाहिए। ये पाकिस्तान की सियासत है या मसखरापन है?
یہ ہم کس کو کیا جواب دے رہے ہیں؟ پھر ایسے لوگوں کے ٹویٹ کا جواب وہی ہوتا ہے جو پشاور کے اندر الیکشن کا رزلٹ میں ہوا ہے. پھر نوجوان نکلتے ہیں باہر، چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت کے ہوں. کیا پاکستان کے اندر میاں نواز شریف کو مائنس کر کے نون لیگ کی سیاست ختم ہو گئی تھی؟ کیا پاکستان کے اندر بینظیر بھٹو شہید جو ہیں ان کی شہادت کے بعد یا ان کو جلا وطن کرنے کے بعد کیا ان کی سیاست ختم ہو گئی تھی؟ کیا پیپلز پارٹی کی سیاست ختم ہو گئی تھی؟ بتائیں مجھے. کیا اے این پی پر پابندی لگنے کے بعد جب وہ کسی اور نام سے تھی کیا ان کی سیاست ختم ہو گئی تھی؟ ہمیں پاکستان کے لیے سب کو ایک ہونا ہوگا، ہمیں سیاست سے ہٹ کے کام کرنا ہوگا. آج ہمارے فوجی جوان اس ٹرین حادثے پہ موجود ہیں، وہ بڑے سے لے کر چھوٹے ایک ایک کام کر رہے ہیں. آرمی چیف باقاعدہ نگرانی کر رہے ہیں، ایک ایک چیز کی رپورٹ لے رہے ہیں. وہاں پر تو انہوں نے تو کچھ نہیں کیا، انہوں نے تو بلا تفریق پاکستان کے لیے کر رہے ہیں. اور یہ کیا کر رہے ہیں؟ یہ پاکستان میں ایک نئی آگ لگانا چاہتے ہیں ایسے ٹویٹ کر کے. مجھے تو نہیں امید تھی کہ خواجہ صاحب جیسا شخص ایسی حرکت کرے گا. اس پر سیاسی جماعتوں کو بولنا چاہیے تھا، اس پر بھی الیکشن کمیشن کو نوٹس لینا چاہیے تھا، اس پر بھی پاکستان کی عدلیہ کو کچھ کہنا چاہیے تھا، اس پر بھی ہیومن رائٹس کی تنظیموں کو بولنا چاہیے تھا، اس پر بھی پاکستان کے ساتھ ہمدردی رکھنے والے ہر شخص کو اس پہ بولنا چاہیے تھا، اس پر بھی سراج الحق صاحب کو کوئی بات کرنی چاہیے تھی. حیف صد حیف کہ یہاں پہ ہمارے کارکنان کی ذہن سازی اس طریقے سے ہوتی ہے کہ مستقبل کے اندر پھر اگر ان کی طرف سے اس طرح کا ریسپانس آنا شروع ہو جائے تو بہت سے سوالات اٹھتے ہیں. لیکن آپ کو بولتے وقت اپنے کردار کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اور آپ عوام نمائندے ہوتے ہوئے کیا بولنا ہے وہ ذہن میں اس کو پرکھنے کے بعد زبان سے ادا کریں گے تو بہتری ہوگی. بصورت دیگر یہاں پہ جگت بازی کرنا اور حجت تمام کرنے والے تو بہت سے ہیں. اچھا کنور صاحب، اگر دیکھا جائے پارٹی چیئرمین شپ اور اس کے ساتھ ساتھ انٹر پارٹی الیکشن نہ ہونا، اس کا اثر کس حد تک پڑے گا؟ ایک تو توشہ خانہ کیس لے لیں اور ایک انٹر پارٹی الیکشن نہ ہونا لے لیں. اس میں سب سے بڑی ہماری جو ایک ہم تو آئینی اور قانونی بات کرتے ہیں اور حقائق پر ڈاکومنٹس کی روشنی بات کرتے ہیں. الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو پچھلے سال نوٹس جاری کیا تھا، جون 2021 سے نوٹس جاری کر رہے ہیں کہ آپ اپنا انٹرا پارٹی الیکشن کروائیں ورنہ ہم آپ کا سمبل واپس لے دیں گے. یہ 3-4 نوٹس جاری ہو گئے. اس پر تحریک انصاف میں تو انہوں نے آج سواتی نے خط لکھا الیکشن کمیشن کو ایز اے پارٹی کا چیف الیکشن کمیشن، پارٹی کا، ملک کا نہیں، پارٹی کا چیف الیکشن کمیشن نے خط لکھا جس میں 1 سال دے دے. کورونا ہو گیا جی، تو کورونا کی وجہ سے الیکشن کمیشن نے 1 سال کی کو مہلت دی. اس کے بعد ان کو بار بار نوٹس جاری کیے کہ جب آپ انٹر پارٹی الیکشن کروائیں. انہوں نے اصل میں ان کی روایت ہے وہ خط کا جواب وہ دیتے نہیں، تو انہوں نے خط کا جواب نہیں دیا. اس پر الیکشن کمیشن جو ہے یہ پابند ہے کہ اگر کسی پارٹی کا اگر نہ ہو انٹر پارٹی الیکشن نہ ہو تو سیکشن بڑا اہم ہے 208. یہ پڑھتے تو ہے نہیں، یہ سارے ٹی وی میں بیٹھ کے کرتے رہتے. کیا لکھا ہوا ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو پارٹی انٹر پارٹی الیکشن نہ کروائے تو الیکشن کمیشن اس پارٹی کا سمبل واپس لے سکتا ہے. تو بس اگر انٹر پارٹی الیکشن نہیں ہوا تو سمبل واپس لیا جا سکتا ہے. اس میں تو کون سی غیر قانونی بات ہوگی بھائی؟